प्यारे दोस्तों, इंतहाई अहम सवाल है कि कैसे मालूम पड़े कि वो कौन सी अलामात हैं जिनसे ये मालूम हो जाए कि अल्लाह सुब्हानुल तआला किसी औरत से राज़ी है या नहीं। इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जब अल्लाह किसी औरत पर अपना करम फरमाना चाहता है, इससे राज़ी हो जाता है, तो इस औरत में 8 तब्दीलियाँ ज़ाहिर हो जाती हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं 8 की 8 ही निशानियाँ रोनमा हो तो ही अल्लाह राज़ी है। जो ही इनमें से कोई एक निशानी भी वाज़िया हो जाए तो समझ जाए कि रब कायनात आपसे राज़ी हो गया है। इसके साथ ही साथ एक और इंतहाई अहम मसला भी बयान करेंगे। कुछ मर्द हज़रात ख़वातीन के साथ इंतहाई घटिया रवैया रखते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में बयान करेंगे किसी औरत को गाली गलौज करना कैसा है, इसके साथ मारपीट की जाए तो क्या होता है, और ऐसे घरों में इस अमल से कौन सी परेशानियाँ नाजिल होती हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक तआला जिस इंसान को दीन की समझ अता फरमाता है, इसे दीन से जोड़ता है, तो उसे अपना महबूब बना लेता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक तआला हमारे दरमियान अखलाक की भी तकसीम करता है। जिस तरह रिज़्क तकसीम करता है, अल्लाह दुनिया में भी देता है जो अल्लाह का प्यारा हो या ना हो, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला दीन की समझ इसको ही देता है जो अल्लाह का महबूब है। प्यारे दोस्तों, इबादत की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र से मोहब्बत, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजने का शौक़ और तड़प, ये वो चीज़ें हैं जिसमें इन सब की मोहब्बत और तड़प पैदा होगी तो समझ लो अल्लाह इसे अपना महबूब बना लिया है। दूसरी निशानी ये है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जिसे चाहता है अपना बनाता है, तो इस पर थोड़ी आज़माइश भी डालता है। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ये देखना चाहता है ये बंदा मेरे फैसले पर राज़ी होता भी है या नहीं। जो राज़ी हो जाए तो फिर अल्लाह ताला इसे दुनिया में भी राज़ी करता है और आखिर में भी राज़ी करता है। लेकिन अगर कोई इस वक्त बुखलाहट का शिकार हो जाए कि मेरे साथ क्या हो गया, हालांकि मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, कुरान की तिलावत भी करता हूँ, तो फिर मुझे बीमारियों ने क्यों घेर रखा है, मैं तो दीन इस्लाम की तालीमात पर अमल भी कर रहा हूँ, तो मुझे फिर भी सख्तियों और मुसीबतों ने क्यों आ रही हैं। यकीनन ऐसी सोच इंसान को परेशान करती है, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं सोचना चाहिए। प्यारे दोस्तों, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से किसी ने पूछा कि आप बड़ी तौहीद की बातें करते हैं, तो आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी है। तो इन्होंने जवाब दिया कि तुम भी बाज़ार से बर्तन ख़रीदने से पहले अच्छी तरह से ठोक बजा कर देखते हो कि मिट्टी ठीक तरह से लगी है या नहीं। बस मेरे रब ने भी मुझे आज़माया था। फिर यही ग़ुलाम था जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने जन्नत में बिलाल हबशी को नहायत आला ज़र्फ़ मुकाम अता फरमा दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब मेराज के मौके पर जन्नत में मुझे अपने से आगे आगे कदमों की आहट सुनाई दी, तो मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा ये कौन है। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि बिलाल हबशी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आ गए तो बिलाल को रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा कि तुम ऐसा कौन सा अमल करते हो कि जिसके सबब तुम जन्नत में इस मुकाम पर हो। तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही ने फरमाया था हर वक्त बावज़ू रहना चाहिए। जब मेरा वज़ू टूटता है तो मैं फ़ौरन नया वज़ू कर लेता हूँ। जब वज़ू करता हूँ तो साथ ही 2 रकात नवाफिल भी अदा कर लेता हूँ। चलता ज़मीन पर हूँ, कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती है। बस आज़माइश का आना भी अल्लाह तबारक तआला मोहब्बत की निशानियों में से एक अहम निशानी, क्योंकि अल्लाह के महबूब बंदों पर आज़माइश आती है। प्यारे दोस्तों, तीसरी और एक बहुत ही प्यारी निशानी ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जिस भी इंसान से मोहब्बत करते हैं तो इसके अंदर एक इंतहाई खूबसूरत तब्दीली रोनुमा जाती है। हदीस में आता है कि अल्लाह तबारक तआला किसी इंसान से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाता है कि आसमान में ऐलान कर दो कि मैंने अपने फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता हूँ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान के अरबों खरबों फरिश्तों में ऐलान फरमा देते हैं कि अल्लाह अपने फ़लाँ बंदे से मोहब्बत करता है। लिहाजा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, आसमान के तमाम फरिश्ते और तमाम रूहानी मखलूक़ात इससे मोहब्बत करने लगते हैं। फिर एक फ़रिश्ता दुनिया में आता है और ज़मीन वालों को ऐलान करता है कि फ़लाँ शख्स अल्लाह का महबूब है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और आसमान की तमाम नूरी मखलूक़ात इससे मोहब्बत करती हैं, लिहाजा तुम भी इससे मोहब्बत करो। इस तरह दुनिया वालों के दिलों में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने इस बंदे की मोहब्बत डाल देता है।
لہٰذا ہمیں بھی دنیا میں ایسے کام ضرور کرنے چاہیے جن سے کرنے سے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے راضی ہو جائے۔ پیارے دوستو، جب نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو انسان کے جسم میں یہ 5 نشانیاں ظاہر ہو جاتی ہیں۔ نمبر 1، جب کسی انسان کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو اس کے چہرے پر عجیب سی رونق آ جاتی ہے، یعنی وہ انسان دنیا کے سامنے اپنی خوشی کا اظہار اپنی مسکراہٹ اور بشاشت کے ساتھ کرنا لگتا ہے، ہر وقت خوش رہنے لگتا ہے اور یوں لگتا ہے کہ اس دنیا میں اس سے زیادہ سکون اور وقار والا کوئی ہے ہی نہیں۔ نمبر 2، اس کا دل روشن ہو جاتا ہے کیونکہ اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے وعدوں پر یقین آ جاتا ہے، لہٰذا اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو لیکن اس کے دل میں اتنی خوشی ہو جاتی ہے کہ کسی کو کسی بات کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ یاد رکھو، انسان مال دولت سے امیر نہیں بنتا بلکہ ہمیشہ دل سے امیر بنتا ہے۔ دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیر کے نیچے رکھا چاہیے، اگر سر پہ چڑھاؤ گے تو وہ قبر بن جائے گی اور قبر زندہ لوگوں کی نہیں ہوتی۔ نمبر 3، جب کسی کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو اس کے جسم میں نیکی کی طاقت آ جاتی ہے، شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے جسم میں شیطان سے بچنے کی طاقت پیدا کر دیتے ہیں۔ نمبر 4، وہ اپنے مال دولت میں فراوانی پاتا ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے رزق میں برکت پیدا کر دیتے ہیں اور لوگ پر چاہے جتنا بھی خرچ کرے، ضرورت مندوں کو جتنا بھی بانٹے، اس کی دولت میں کمی نہیں آتی۔ نصیب کا ذکر انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والوں کو اس کی موت تلاش کرتی ہے۔ نمبر 5، لوگوں کے دلوں میں اللہ اور اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے، یعنی جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے۔ پیارے دوستوں، آئیں اب جانتے ہیں کہ عورت سب سے بڑی ذمہ داری کیا ہے۔ یاد رکھیں، اسلام نے عورت کی عزت کو جتنا بلند کیا ہے اتنا کسی مذہب نے نہیں کیا۔ اسلام میں عورت کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی اولاد کو اچھی پرورش کرے، ان کا خیال رکھے، لیکن اگر اپنی اولاد کی پرورش کرنا اجرت شوہر سے مانگنا چاہے تو مقصد یہ رہی گھر کے کاموں کی کام، وہ عورت خوشی سے اپنے گھر کا کام کاج کرتی ہے، یہ تو اس کی عظمت ہے، اس کا شکریہ ادا کرنا اور اس کا احترام کرنا چاہیے۔ اس کو گھر کے کاموں کے لیے مجبور کرنا اور سختی کرنا صحیح نہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں عورتوں کے معاملے میں اچھے سلوک کی وصیت کرتا ہوں۔ پیارے دوستو، مرد ہو یا عورت، اللہ کی اطاعت میں کوئی بھی کام کرے تو وہ عبادت کہلاتی ہے۔ اسی طرح اگر عورت گھر کا کام اللہ اور خاوند کو راضی کرنے کی نیت سے کرے تو اس پر بھی اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب دے گا۔ یہ عورت کی سب سے بڑی عظمت ہے، وہ مرد کے گھر کو جنت بناتی ہے، اس کے بچوں کو عظیم انسان بناتی ہے، لیکن اگر عورت شخص پر ظلم کرے، گھر کے کاموں کی وجہ سے اسے ٹوکتا رہے اور اس پر ظلم کرتا رہے تو روزہ محشر اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کا سخت حساب کرے گا۔ پیارے دوستو، گھر میں عورت کے رونے سے برکتیں اٹھ جاتی ہیں، پریشانیاں غالب آ جاتی ہیں اور سکون ختم ہو جاتا ہے۔ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ بیوی کے ساتھ برا سلوک کرنا مفلسی، غربت و تنگ دستی کا سبب بن جاتا ہے۔ جس گھر میں عورت روتی ہے اس گھر میں برکت نہیں رہتی، یوں اس گھر کے تمام افراد پریشانیوں مفلسی میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے گھر میں فراوانی ہو اور اس کے دولت، عزت اور شہرت دن بدن بڑھتی چلی جائے تو اپنے گھر میں اپنی عورتوں کا خیال رکھیں، انہیں خوش رکھیں۔ اللہ فضل و کرم سے دولت، شہرت، عزت اور مال میں فراوانی پیدا کرے گا۔ پیارے دوستو، اللہ نے مرد کو عورت سے زیادہ طاقتور اس لیے بنایا ہے کہ وہ عورت کی حفاظت کر سکے، اس لیے نہیں کہ اس پر ظلم و زیادتی کرے۔ جو شخص اپنی عورت پر ظلم کرتا ہے اللہ اس پر لعنت بھیجتا ہے۔ نکاح کا مطلب یہ ہرگز نہیں تم اپنے لیے ایک غلام خریدا ہے، بلکہ نکاح کا مطلب یہ ہے تم نے اپنی نسل بڑھانے کے لیے اس عورت سے مدد کی طلب کی ہے اور تم اپنی اولاد کی اچھی تربیت کے لیے اس عورت کو چنا ہے جس سے مدد لی جائے۔ اسے غلام نہیں سمجھتے، یہ تمہاری اولاد کو پروان چڑھائے، اس کے حقیر نہیں سمجھتے بلکہ تمہیں اس کا شکر گزار رہنا چاہیے۔ عورت پر ظلم کرنے کا مطلب یہ نہیں اولاد کی بغاوت، کیونکہ آنے والے وقت میں تمہیں یہ بھی اولاد اس عورت سے نصیب ہوگی، اس کے دل میں تمہارے لیے بغاوت ہی بغاوت ہوگی۔ جب اولاد بڑی ہو جاتی ہے، اپنی ماں پر ظلم ہوتے دیکھتی ہے تو اس کے دل میں باپ کے لیے نفرت ہی پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے جتنا ممکن ہو سکے اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اسے خوش رکھنے کی کوشش کرو۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو نیکی کو بات کو سمجھنے اور سننے پر اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سننا اور آپ کا سنانا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین الہی آمین۔ ناظرین محترم، ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔